career in government जासूसी, intelligence requires an appropriate level of violence. बहादुरी, पाकिस्तानी कमांडो की एक ऐसी दास्तान जो दुश्मन के घर में घुसकर अपने वतन के खिलाफ होने वाली साजिशों को नाकाम बनाता रहा। गाजी। उस जंगली ने जहरीला तीर कमान में जोड़ा और कमान को खींचने ही लगा था कि मैंने उस पर 2 फायर कर दिए। 2 इसलिए किए कि उसके हाथों में तीर शूट करने की सकत बिल्कुल ख़त्म हो जाए, और ऐसा ही हुआ। मेरा ख्याल था कि उसके मुंह से कोई आवाज़ नहीं निकलेगी, लेकिन उसने एक चीख मारी और वो गिर पड़ा और वो मर गया। ये है मेरी कहानी। खुदा का शुक्र है कि तुम लोग मिल गए हो, वरना मैं तो समझता था कि इस जंगल में खुदा जाने तुम लोगों से मिल सकूंगा या नहीं। ऐन उसी वक्त बादलों में बिजली चमकी और बादल गरजे तो शेरबाज कहने लगा, बारिश फिर हो रही है, हमें उस तरफ कोने में उठकर बैठ जाना चाहिए। मैं देख रहा हूँ कि यहाँ ऊपर छत टूटी हुई है। हम उसी वक्त उठकर दलान के कोने में छत के नीचे जाकर बैठ गए। बारिश होने लगी। हमने नूरबानो को अपने करीब ही थोड़ी जगह बनाकर सुला दिया और खुद अलर्ट होकर पहरा देने लगे, क्योंकि मेरा ख्याल था कि अगर कोई जंगली शेरबाज का पीछा करता वहाँ तक पहुँच सकता है तो दूसरा कोई जंगली भी अपने साथियों की मौत का बदला लेने वहाँ आ सकता था। बारिश मूसलाधार नहीं थी, मगर बादल बहुत गरज रहे थे। थोड़ी देर बाद सुबह की सफेदी इलाके में फैलने लगी। मैंने देखा कि जहां हमने पनाह ले रखी थी वो जगह कोई पुराने ज़माने की किसी इमारत का खंडर था। नूरबानो अभी तक सो रही थी। हमने उसे सोए रहने दिया। उसे आराम की सख्त ज़रूरत थी। शेरबाज ने कहा, यहाँ से हमें किस तरफ जाना चाहिए? मैंने कहा, गाइड की हिदायत के मुताबिक तो हमें 2 नदियों के संगम पर जाना चाहिए था, मगर ऐसा नहीं हो सका। अब तो हमें मगरिब की तरफ ही चलना चाहिए, क्योंकि बंगलोर शहर उसी तरफ आएगा। शेरबाज बोला, मेरा ख्याल है कि आगे देहात वगैरह की आबादी ज़रूर होगी, कुछ ना कुछ ज़रूर मिल जाएगा। दिन चढ़ गया था। बारिश मदम होते होते रुक गई। नूरबानो भी बेदार हो गई। हमने उसे भी तसल्ली दी कि ख़तरनाक जंगल ख़त्म हो गए हैं, आगे कोई ना कोई इंसानी बस्ती ज़रूर होगी, यहाँ से हमें बंगलोर के लिए सवारी मिल जाएगी। वो सबर शुक्र करने वाली औरत थी, खामोश बैठी रही। जब बारिश बिल्कुल रुक गई तो हम खंडर से निकले और मगरिब की तरफ एक पगडंडी पर चल पड़े। हम कोई 1 घंटा तक चलते रहे। जंगलात का घनापन ख़त्म हो गया था। कहीं कहीं खेत नज़र आने लगे थे जो इंसानी आबादी की अलामत थे। फिर एक छोटा सा गांव आया जिसके मकानों और निस्वारी रंग की टीन की छतें दूर से नज़र आ रही थीं। गांव हमारे यहाँ के देहात जैसा नहीं था। टीन की छतों वाले टूटे फूटे मकान थे जिनके बरामदों में बच्चे खेल रहे थे। ये काले काले बच्चे थे जिनके सरों पर बालों की बोदियाँ थीं और कमर के गिर्द सियाह धागे बंधे हुए थे। 2-3 बूढ़ी औरतें सहनों में बैठी नारियल की रस्सियां बट रही थीं। एक कमजोर सा सियाफाम बूढ़ा करीब ही बैठा नारियल का हुक्का पी रहा था। हमें देखकर उसने हुक्का एक तरफ रख दिया। मैंने उससे पूछा कि वहाँ से बंगलोर शहर किस तरफ है। आंध्र प्रदेश पर चूंकि दक्कन के मुसलमान निज़ाम की हुकूमत रही थी, इसलिए यहाँ पर उर्दू बोली और समझी जाती थी। तमिलनाडु के लोगों की निस्बत आंध्र प्रदेश के लोग हिंदी नुमा उर्दू बोल भी लेते हैं और समझ भी लेते हैं। बूढ़े ने तेलुगु लहजे और शिकस्ता हिंदी नुमा उर्दू में बताया कि आगे कृष्णा नदी है। उस नदी के पार मंडियाल घाट नाम का कस्बा है, वहाँ से हमें आगे जाने के लिए सवारी मिल जाएगी। उसने बताया कि बंगलोर शहर वहाँ से 100-125 कोस के फासले पर है। उसका मतलब था कि हम असल रास्ते से काफ़ी दूर निकल आए थे, क्योंकि आलमगीर ने हमें बताया था कि गिंदारी कबीले का गाँव वाला जंगल बंगलोर से 60-70 किलोमीटर के फासले पर है। देहाती औरतें नूरबानो के सफ़ेद रंग रूप को हैरानी और दिलचस्पी से देख रही थी। जब उन्हें मालूम हुआ कि हम जंगल में रास्ता भूल गए हैं और हमने सुबह से कुछ नहीं खाया पिया, तो औरतों ने उसी वक्त हमारे लिए खाने पीने का बंदोबस्त कर दिया। हमें एक झोंपड़ी के सहन में बिठा दिया गया। फिर हमारे आगे केले के चौड़े पत्तों का दस्तरखान बिछा दिया गया। हमने बड़े मज़े से नमकीन चावल बैंगन की मिर्चों वाली सब्ज़ी के साथ खाए, पानी पिया और खुदा का शुक्र अदा किया। जाते वक्त हमने उन मेहमान नवाज देहातियों को कुछ रुपए देने चाहे जो उन्होंने ना लिए, और कहा कि मेहमानों की खातिरदारी हमारा फ़र्ज़ है। हमने अपना फ़र्ज़ अदा किया है। हम उनको खुदा हाफिज़ कहकर आगे रवाना हो गए। हमने थर्मास पानी से भर लिया था। आगे आबादी शुरू होने की तवक्को थी, इसलिए राशन पानी डालने की ज़रूरत नहीं थी। हम खेतों में चलते गए। इसके बाद दरिया आ गया। ये लोग दरिया को नदी कहकर पुकारते हैं, लेकिन कृष्णा दरिया ज़्यादा चौड़ा नहीं था। उस इलाके में कृष्णा और कावेरी 2 दरिया गुजरते हैं। दरिया के किनारे एक ही घाट बना हुआ था जहाँ से बड़ी कश्ती में मुसाफिरों को दरिया पार कराया जाता था। हमने भी कश्ती में बैठकर दरिया पार किया। दरिया की दूसरी तरफ कुछ फासले पर ताड़ी की छतरियों वाले ऊंचे ऊंचे खंभों जैसे दरख्तों की कतार के नीचे एक गांव आबाद था। ये गांव काफ़ी बड़ा था। हमने एक कश्तीबान से पूछा कि उस गांव का क्या नाम है, तो उसने कहा उसका नाम मंडियाल घाट है।
ہم ٹھیک راستے پر جا رہے تھے۔ منڈیال گھاٹ سے ہم ایک بیل گاڑی میں سوار ہو کر 20 میل کے فاصلے پر ایک بڑے قصبے میں آ گئے۔ میں اس قصبے کا نام بھول گیا ہوں، اتنا یاد ہے کہ وہاں املی کے بڑے بڑے درخت تھے اور گاؤں کے بازار میں تاڑی کی دکانیں بھی تھیں، جن کے باہر بیٹھے محنت مزدوری کرنے والے لوگ تاڑی پی رہے تھے اور تیلگو زبان میں تیز تیز باتیں کر رہے تھے۔ یہاں ایک لاری اڈا بھی تھا۔ کسی نے بتایا کہ وہاں سے 2 میل کے فاصلے پر ریلوے اسٹیشن بھی ہے، جہاں سے بنگلور، احمد آباد، ناگپور کی طرف گاڑیاں آتی جاتی ہیں۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوشخبری تھی۔ ہم ایک بیل گاڑی میں بیٹھ کر اسٹیشن پہنچ گئے۔ ان علاقوں میں بیل گاڑیاں بہت چلتی ہیں جو مسافروں کو ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں میں لے جاتی ہیں۔ میں نے تو مدراس میں بھی بیل گاڑیاں دیکھی تھیں جن کے آگے 2 بیل جتے ہوئے تھے اور چھت سرنگ کی طرح بنی ہوئی تھی۔ میں ایک بار مدراس شہر میں ایسی ہی بیل گاڑی میں بیٹھ کر ناگپور تک گیا تھا، جو مدراس کا دوسرا بڑا ریلوے اسٹیشن ہے۔ بہرحال اسٹیشن پر آ کر ہم نے اطمینان کا سانس لیا۔ معلوم ہوا کہ بنگلور جانے والی گاڑی دوپہر کے بعد ملے گی۔ ہم دوپہر تک چھوٹے اسٹیشن پر ہی بیٹھے رہے۔ لوگ ہماری شاٹ گنوں کو حیرانی سے دیکھتے۔ ہم نے اسٹیشن ماسٹر کو بھی یہی بتایا کہ ہم جنگل میں شکار کھیلنے گئے تھے، موسم خراب تھا اس لیے واپس بنگلور جا رہے ہیں۔ وہاں کوئی پولیس کا سپاہی نہیں تھا، ورنہ اگر وہ ہم سے شاٹ گنوں کے لائسنس مانگتا تو مشکل پیش آ سکتی تھی، کیونکہ ہماری جیبوں میں دستی بم بھی تھے۔ پلیٹ فارم پر ہی ہم نے دوپہر کا کھانا بھی کھایا۔ ہمارے کپڑوں کی حالت بہت خستہ تھی، مگر ہمارے پاس بدلنے کے لیے دوسرے کپڑے نہیں تھے۔ یہی سوچ رکھا تھا کہ بنگلور پہنچنے پر ہی لباس تبدیل کریں گے۔ دوپہر کے بعد بنگلور جانے والی ٹرین آ گئی۔ ہم اس میں سوار ہو گئے۔ آسمان پر بادل تھے، بارش رکی ہوئی تھی، حبس نہیں تھا، ہوا چل رہی تھی جس کی وجہ سے موسم خوشگوار ہو گیا تھا۔ گاڑی نے ہمیں 3 گھنٹے کے سفر کے بعد بنگلور پہنچایا۔ اس وقت شام ہو رہی تھی۔ ہم نے ٹیکسی پکڑی اور سیدھا اپنے مجاہد عالمگیر کے مکان پر آ گئے۔ وہ ہمیں مکان پر ہی مل گیا۔ ہمارے ساتھ نور بانو کو دیکھ کر اس کا چہرہ خوشی سے کھل اٹھا۔ وہ سمجھ گیا کہ یہی وہ کشمیری لڑکی ہے جس کو جنگلیوں کی ہلاکت خیز قید سے نکالنے ہم گئے تھے۔ میں نے عالمگیر سے کہا، عالمگیر بھائی، ہمارا مشن کامیاب رہا۔ اگرچہ بہت مشکلیں راستے میں آئیں، لیکن ہم اپنی بہن نور بانو کو ساتھ لانے میں کامیاب ہو گئے۔ عالمگیر نے نور بانو کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، خدا کا شکر ہے کہ ہماری بہن ہمیں واپس مل گئی۔ تم لوگ ساتھ والے کمرے میں آ جاؤ۔ اس نے نور بانو سے کہا، نور بہن، اس گھر میں کوئی عورت نہیں ہے، لیکن کوئی زنانہ سوتی ساڑیاں سامنے والے ٹرنک میں ضرور پڑی ہیں۔ کیا تم ساڑی باندھ لیتی ہو؟ نور بانو نے آہستہ سے کہا، میں کوشش کروں گی۔ عالمگیر نے کہا، وہ سامنے غسل خانہ ہے، ہم ساتھ والے کمرے میں بیٹھے ہیں۔ ہم دوسرے کمرے میں آ گئے۔ ہم نے عالمگیر کو اپنے مشن کی پوری داستان سنائی اور دستی بم اور شاٹ گن نے اس کے حوالے کرتے ہوئے کہا کہ خدا نے ہمیں اس مشن میں کامیابی عطا کی ہے، ورنہ ہمارے زندہ واپس آنے کے امکانات بہت کم تھے۔ عالمگیر نے پوچھا، اب تم لوگوں کا آگے کیا پروگرام ہے؟ میرا مطلب ہے تم لوگ نور بانو کو ساتھ لے کر سری نگر کس روز روانہ ہونا پسند کرو گے؟ جواب میں شیرباز بولا، برادر عزیز، ہم ابھی بنگلور میں ہی ٹھہریں گے۔ عالمگیر نے کچھ تعجب سے پوچھا، کیا کوئی خاص کام ہے یہاں؟ شیرباز بولا، ہاں، بڑا اہم کام ہے۔ ہمیں کرنل وڈیکر سے اپنی کشمیری بہن کے اغوا اور اسے موت کے حوالے کرنے کا بدلہ لینا ہے۔ شیرباز نے مجھے اس بارے میں پہلے ہی بتا دیا ہوا تھا۔ عالمگیر ہماری طرف تکنے لگا۔ میں نے کہا، اس ظالم مرہٹا کرنل سے اپنی بےزتی کا بدلہ لیے بغیر ہم یہاں سے واپس نہیں جا سکتے۔ اس نے نہ صرف یہ کہ نور بانو کو اغوا کروایا، بلکہ اسے سری نگر سے نکال کر بنگلور لے آیا، اور یہاں اس نے اپنے آدمیوں کے ذریعے ان وحشی جنگلیوں کے حوالے کر دیا جو لوگ نور بانو کو اپنے دیوتا پر قربان کرنے کی تیاریاں کر رہے تھے۔ ایک طرح تو کرنل وڈیکر نے نور بانو کو موت کے حوالے کر دیا تھا۔ میں نے شیرباز خان کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، اگر ہم اپنے آپ کو موت کے منہ میں ڈال کر نور بانو کی جان بچانے وحشی جنگلیوں کی بستی میں نہ پہنچتے تو نور بانو کی لاش بھی ہمیں نہ ملتی۔ ہم کرنل وڈیکر سے کشمیر کی بیٹی کی بےزتی کا انتقام لے کر مقبوضہ بھارتی فوجیوں کو متنبع کر دینا چاہتے ہیں کہ اگر آئندہ کسی بھارتی فوجی نے ایسی حرکت کی تو اس کا انجام بھی ایسا ہی عبرت انگیز ہوگا جیسا کہ کرنل وڈیکر کا ہوا ہے۔ عالمگیر بڑے غور سے ہماری باتیں سن رہا تھا اور کہنے لگا، اس معاملے میں تمہارے ساتھ ہوں۔ یہ ہمارے جہاد کا ایک حصہ ہے۔ اس طرح کشمیر پر قابل بھارتی فوجیوں کو نصیحت ہو جائے گی، اور ممکن ہے کہ آئندہ ان میں سے کوئی فوجی جوان یا افسر کشمیر کی کسی بیٹی کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی بھی جرت نہ کرے۔ یہی ہمارا مقصد ہے، یہی ہمارا مشن ہے، شیرباز نے کہا، اور کشمیر کی آزادی تک ہمارا مشن جاری رہے گا۔ عالمگیر نے پوچھا، نور بانو کو سری نگر اس کے گھر کیسے پہنچایا جائے گا؟ اس کو اس کے گھر پہنچانا بھی بہت ضروری ہے۔ میں نے کہا، یہ کام صرف تم ہی کر سکتے ہو۔ یہاں کوئی دوسرا آدمی دکھائی نہیں دیتا جس پر بھروسہ کیا جا سکے۔ عالمگیر سوچ میں پڑ گیا، کچھ دیر اس مسئلے پر غور کرتا رہا اور پھر بولا، تم ٹھیک کہتے ہو، میرے پاس 2 آدمی ایسے ہیں جن پر بھروسہ کر سکتا ہوں، لیکن یہ معاملہ نازک ہے۔ مجھے خود ہی نور بانو کو اس کے سسرال والوں کے پاس پہنچانا ہوگا۔ تو پھر ایسا ہے کہ یہاں سے ایک ٹرین دلی سے ہوتی ہوئی سیدھی امرتسر جاتی ہے۔
یہ بنگلور سے دن کے 8:15 بجے چلتی ہے۔ میں کل ہی نور بانو کو ساتھ لے کر نکل جاؤں گا، یہاں ویسے بھی اس کا زیادہ ٹھہرنا مناسب نہیں ہے۔ رات کو ہم لوگ کھانا کھا کر ایسا سوئے کہ دوسرے دن صبح 7 بجے عالمگیر نے زبردستی ہمیں جگایا۔ معلوم ہوا کہ نور بانو اور عالمگیر سری نگر جانے کے لیے تیار ہو چکے ہیں۔ نور بانو نے سادہ سی سوتی ساڑی پہن رکھی تھی۔ عالمگیر کے کہنے پر اس نے ماتھے پر ہندی عورتوں کی طرح بندیا بھی لگا لی تھی۔ عالمگیر کھدر کے کانگریسی کرتے پجامے میں تھا اور کہنے لگا، یہ جموں کشمیر تک کے لیے ایک بے حد محفوظ لباس ہے۔ اگر راستے میں کہیں کوئی خطرے والی صورتحال پیدا ہو گئی تو میں نے چھوٹا پستول کرتے کے اندر صدری کی جیب میں چھپا کر رکھ لیا ہے، لیکن مجھے امید ہے کہ ایسی صورتحال پیدا نہیں ہوگی۔ جانے سے پہلے اس نے مجھے اور شیرباز سے کہا، تم لوگ اس دوران میرے جنگل والے ریسٹ ہاؤس میں ہی رہو گے۔ میرا تامل ملازم تمہیں جیپ میں وہاں پہنچا دے گا۔ جب تک میں نور بانو کو اس کے گھر پہنچا کر واپس نہیں آ جاتا تم لوگ ریسٹ ہاؤس میں ٹھہرو گے۔ میں واپس آ کر خود تم سے ٹیلی فون پر رابطہ پیدا کرنے کی کوشش کروں گا۔ وہاں تمہیں جس چیز کی ضرورت پڑے عثمان بابا کو کہہ دینا، وہ سارا انتظام کر دے گا۔ ہم عالمگیر کے مکان پر ہی رہے۔ وہ نور بانو کو لے کر رخصت ہونے لگا تو ہم نے نور بانو کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے دعا دی۔ اس نے بھیگی ہوئی آنکھوں سے ہمارا شکریہ ادا کیا اور عالمگیر کے ساتھ مکان سے نکل گئی۔ باہر عالمگیر کی جیپ موجود تھی، ڈرائیور پہلے سے تیار بیٹھا تھا۔ جیپ نور بانو کو لے کر ریلوے اسٹیشن کی طرف روانہ ہوئی تو ہم نے خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کہ اس نے ہمیں اس نازک اور اہم ترین مشن میں کامیابی اور کامرانی عطا کی۔ 1 گھنٹے کے بعد ڈرائیور جیپ لے کر واپس آ گیا۔ اس نے بتایا کہ بابو جی بہن کو لے کر ٹرین میں بیٹھ گئے تھے اور ٹرین چل پڑی تھی تو میں پھر واپس پلیٹ فارم سے واپس پلٹا تھا۔ ہم نے اس سے کہا کہ ہم دوپہر کے بعد ریسٹ ہاؤس روانہ ہوں گے۔ اس کے بعد ہم پھر سو گئے۔ کوئی 1 بجے اٹھ کر غسل کیا، کپڑے تبدیل کیے، کھانا کھایا اور کچھ دیر آرام کرنے کے بعد ڈرائیور سے کہا کہ ہمیں ریسٹ ہاؤس پہنچا دے۔ ڈرائیور نے جیپ کا تیل پانی چیک کیا اور ہمیں لے کر عالمگیر کے جنگل والے ریسٹ ہاؤس کی جانب روانہ ہو گیا۔ ریسٹ ہاؤس میں عثمان بابا نے ہمارا خیر مقدم کیا۔ جب ہم نے اسے بتایا کہ ہمارا مشن کامیاب رہا تو وہ بہت خوش ہوا۔ اس سے زیادہ ہم نے اسے کچھ نہیں بتایا ہوا تھا کہ ہم ایک خاص مشن پر پھر جا رہے ہیں۔ اگرچہ اسے معلوم تھا کہ ہمارا مشن کیا تھا، لیکن وہ آدمی عالمگیر کا پرانا ملازم تھا اور پاکستان سے محبت کرتا تھا اور کشمیریوں کی جد و جہد آزادی کا زبردست حامی تھا۔ ریسٹ ہاؤس میں ہم دونوں یعنی میں اور شیرباز خان اکیلے تھے۔ ہم رات کو خوب گہری نیند سوتے، دن کے وقت تھوڑی دیر ٹہلنے کے لیے ریسٹ ہاؤس کے پیچھے کی طرف نکل جاتے، شام کی چائے اکٹھے پیتے، یہی دعا کرتے کہ عالمگیر نور بانو کو لے کر سری نگر خیریت سے پہنچ گیا ہو۔ وہ ہمیں سری نگر سے فون بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے کہا بھی نہیں تھا کہ میں فون کروں گا کیونکہ فون راستے میں ڈیٹیکٹ ہو سکتا تھا۔ شیرباز کہنے لگا، مجھے یقین ہے کہ عالمگیر سری نگر پہنچنے کے بعد فون پر اطلاع ضرور دے گا اور اشاروں میں ہمیں اپنے خیریت سے پہنچنے کی اطلاع کر دے گا۔ وہ ہمارا پرانا اور تجربہ کار مجاہد ہے۔ شیرباز کا اندازہ بالکل درست نکلا۔ تیسرے دن رات کے 11 بجے ٹیلی فون کی گھنٹی بجی۔ اس وقت ہم جاگ رہے تھے اور کرنل وڈیکر سے انتقام لینے کی اسکیم پر غور کر رہے تھے۔ گھنٹی کی آواز سنتے ہی شیرباز نے کہا، یہ عالمگیر کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ اس نے جلدی سے دوڑ کر ریسیور اٹھایا اور ہیلو کہا۔ دوسری طرف سے عالمگیر ہی بول رہا تھا۔ میں شیرباز کے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر خوشی اور اطمینان کے تاثرات تھے۔ فون بند کر کے اس نے میری طرف دیکھ کر کہا، مبارک ہو حیدر علی، نور بانو اپنے گھر پہنچ گئی ہے۔ مجھے واقعی بڑی خوشی ہوئی۔ ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اس نے ہمیں اپنی مہم میں کامیابی عطا فرمائی۔ میں نے پوچھا، یہ خبر عالمگیر نے تمہیں کس طرح بتائی؟ شیرباز میرے پاس آ کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا، عالمگیر نے یہی کہا کہ تم لوگوں نے جو بنگلور کی خاص مٹھائیوں کا تحفہ دیا ہے وہ میں نے شرما جی کے گھر پہنچا دیا ہے۔ وہ شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ ہم دونوں مسکرانے لگے۔ عالمگیر نے خفیہ اشاروں میں بتا دیا تھا کہ نور بانو کو اس کے سسرال والوں کے ہاں پہنچا دیا ہے۔ بنگلور سے سری نگر تک بڑا لمبا سفر تھا۔ عالمگیر کو 4 دن لگ گئے۔ چوتھے دن رات کو وہ بنگلور واپس پہنچا اور اس سے اگلے دن صبح ناشتے کے وقت ریسٹ ہاؤس میں ہمارے پاس آ گیا اور کہنے لگا، خدا کا شکر ہے کہ نور بانو خیریت سے گھر پہنچ گئی۔ راستے میں کسی قسم کی پریشانی والی بات نہیں ہوئی۔ اس کے سسرال والے تو خوشی سے کھل اٹھے۔ نور بانو اپنے سسر اور ساس کے گلے لگ کر رونے لگی۔ اللہ نے بڑا کرم کیا کہ وہ اپنے گھر خیریت سے پہنچا دی گئی۔ اب تم بتاؤ کہ تم کیا چاہتے ہو؟ یہ تم بتا چکے ہو کہ تم مرہٹا کرنل سے اس بے عزتی کا بدلہ لینا چاہتے ہو۔ اس معاملے میں میں تمہارے ساتھ ہوں، لیکن کرنل وڈیکر ہیڈ کوارٹر میں بیٹھا ہے۔ یہ بڑا شہر ہے، فوجی کی چھاونی بھی ہے۔ تم لوگوں کے راستے میں کئی مشکلات اور رکاوٹیں پیدا ہو سکتی ہیں۔ شیرباز خان نے کہا، ہم نے تمام مشکلات اور رکاوٹوں کو سامنے رکھ کر ہی یہ فیصلہ کیا ہے۔ تم ہمیں صرف یہ پتہ کرا دو کہ کرنل وڈیکر کے روز کے معمولات کیا ہیں۔ وہ دن کے وقت کس وقت ملٹری ہیڈ کوارٹر میں آتا ہے، اس کی رہائش کس جگہ پر ہے، شام کے وقت وہ تفریح کی غرض سے کہاں جاتا ہے۔ ظاہر ہے اس کی بیوی لندن گئی ہوئی ہے، وہ اکیلا ہے اور تفریح وغیرہ کے لیے کسی نہ کسی کلب میں ضرور جاتا ہوگا۔ یہ بھی معلوم کرنا ہے کہ اس کی رہائش گاہ پر گارڈز کی کیا پوزیشن ہے، اور جب وہ گھر سے باہر نکلتا ہے تو کیا اس وقت بھی کوئی فوجی باڈی گارڈ اس کے ساتھ ہوتا ہے یا نہیں۔
आलमगीर बड़े गौर से शेरबाज की बातें सुन रहा था। मैं भी पास बैठा था। जब शेरबाज खान ने अपनी बात ख़त्म की तो आलमगीर खिड़की में से बहर के दरख्तों की तरफ देखने लगा। फिर शेरबाज खान से मुखातिब होकर बोला, मैं जानता हूँ कि आप लोग मुझसे ज़्यादा तजर्बाकार हैं। आप मैदान जंग में हैं। आप दुश्मन की फ़ौजी कार्रवाइयों को बेहतर तौर पर समझते हैं, लेकिन इसके बावजूद मुझे आपकी सलामती अजीज़ है और मैं आपको दुश्मन की साजिशों और उसकी ताकत के बारे में सही सूरत हाल बताना अपना फ़र्ज समझता हूँ। शेरबाज ने किसी कदर उकताहट से कहा, आलमगीर तुम क्या कहना चाहते हो? दरअसल शेरबाज खान एक हंगामा पसंद कमांडो था और ज़्यादा गुफ्तगू करने और सुनने का आदी नहीं था। आलमगीर बोला, सर मैं ये कहना चाहता हूँ कि यहाँ इंडिया की फ़ौजी हिकमत अमली और उसकी ताकत का मुकाबला आप मकबूजा कश्मीर से ना करें तो बेहतर है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौजी खौफज़दा हालत में हैं। वो हर रोज़ कश्मीरी हुर्रियत पसंदों के हाथों मर रहे हैं, लेकिन यहाँ इंडियन फ़ौज अपनी पूरी नफरी और ताकत के साथ मौजूद है। यहाँ कोई भी कमांडो एक्शन करते वक्त आपको इस बारे में 101 मरतबा सोचना पड़ेगा। शेरबाज खान ने फैसला करने के अंदाज में कहा, आलमगीर भाई आप उन बातों को भूल जाएं। मकबूजा कश्मीर में इंडिया अपनी पूरी फ़ौजी ताकत के साथ कश्मीरियों को कुचलने की कोशिश कर रहा है, जिसमें उसे बुरी तरह नाकामी का मुंह देखना पड़ रहा है। हमारा काम ही दुश्मन के मोर्चों में घुसकर उसके असलहा के ज़ख़ीरों, गोला बारूद और जंगी साजो सामान को भग से उड़ाना है। जब हम दुश्मन के मोर्चों में घुस जाते हैं तो ये कभी नहीं सोचते कि दुश्मन कमज़ोर है या ताकतवर। उस वक्त हमारे सामने सिर्फ अल्लाह और रसूल का नाम और अपना मिशन होता है, जिसके लिए हमने जान की बाजी लगाई हुई होती है। तुम सिर्फ हमें वो मालूमात फराहम कर दो जिसका जिक्र मैंने तुमसे किया है, बाकी हम जाने और हमारा काम। इतना मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि हम में से अगर कोई भी दुश्मन के हाथों पकड़ा गया तो हम मौत को खुशी से गले लगा लेंगे, लेकिन तुम्हारा नाम ज़ुबान पर नहीं आएगा। इसके बाद इस मौजू पर कोई बात करना बेकार है। ओके सर, आलमगीर ने कहा। यह सारी मालूमात आपको परसों इसी वक्त मिल जाएंगी। इसके बाद आलमगीर ने हमसे पूछा कि हमें वहाँ किसी किस्म की कोई तकलीफ़ तो नहीं है। शेरबाज ने कहा, आलमगीर भाई एक सच्चा कमांडो तकलीफ़ में भी खुश रहना जानता है। वैसे भी यहाँ कोई तकलीफ़ नहीं है। आलमगीर थोड़ी देर हमारे पास बैठा रहा, फिर अपनी जीप में बैठकर एक दिन बाद आने का वादा करके चला गया। दूसरा दिन भी गुजर गया। तीसरे रोज़ आलमगीर दिन के 11 बजे आया। वो हस्बे मामूल अकेला था। उसने जीप रेस्ट हाउस के सामने दरख्तों में खड़ी की और हमारे पास आ गया और कहने लगा, आज भी मैं तुम्हारे साथ खाना खाऊंगा। फिर उसने उस्मान बाबा को आवाज़ देकर कहा कि वो जंगल से 3-4 मुर्गियाँ शिकार करके ले आए। उस्मान बाबा ने आकर जवाब दिया कि वो पहले ही 3 मुर्गियाँ शिकार करके ला चुका है। शेरबाज ने हल्का सा कहका लगाया और कहा, बहुत खूब, फिर उन्हें खूब भून कर तैयार करना। मुझे यहाँ रहकर तेज़ मिसालों की आदत पड़ गई है। हम बरामदे में बैठे थे। उस्मान बाबा किचन में चला गया था। चूँकि कटाई का सीज़न शुरू नहीं हुआ था, इसलिए दरख्तों के नीचे कोई मजदूर भी नहीं था। हम तीनों रेस्ट हाउस के बरामदे में तनहा थे। शेरबाज ने बात शुरू करते हुए कहा, आलमगीर भाई मुझे उम्मीद है कि तुम ज़रूर सारी बातें मालूम करके आए होगे। आलमगीर मुस्कुराया और कहने लगा, ये कैसे हो सकता है कि आलमगीर किसी मुहिम पर निकले और नाकाम वापस आए। इसके बाद आलमगीर ने हमें बताया कि कर्नल वडीकर सुबह 9 बजे अपनी फ़ौजी जीप में बैठकर हेडक्वार्टर जाता है। उसके साथ 2 फ़ौजी गार्ड्स होते हैं जो जीप में बैठे होते हैं। वडीकर खुद जीप चलाता है। वो 1 बजे मिलिट्री हेडक्वार्टर की मेस में ही दोपहर का खाना खाता है और वहीं थोड़ी देर आराम भी करता है और फिर ठीक 5 बजे हेडक्वार्टर से निकल आता है। अगर कोई ज़रूरी मीटिंग हो तो वहीं रह जाता है। हेडक्वार्टर से वो सबसे पहले अपने बंगले पर आता है जो मंगलोर छावनी में है। अगर शाम को उसके दोस्त आ जाएं तो बंगले पर ही शराब और कबाब की महफिल गर्म हो जाती है। अगर दोस्त वगैरह ना आएँ तो वो ओल्ड हाउस क्लब में चला जाता है, जहां आधी रात को थोड़ी थोड़ी शराब पीता और ताश और बिलियर्ड वगैरह से दिल बहलाता रहता है। शेरबाज ने पूछा, क्या उसकी कोई औरत दोस्त नहीं है? आलमगीर ने जवाब दिया, मैं उसी तरफ आ रहा था। कर्नल वडीकर की एक औरत से बड़ी दरीना दोस्ती चली आ रही है। ये औरत क्रिश्चियन है और बेवा है। अपनी बूढ़ी माँ के पास रहती है। उसकी कोई औलाद नहीं। घर में एक मर्द मुलाजिम है जो अधेड़ उम्र है। वो भी क्रिश्चियन है। वो खाना वगैरह भी पकाता है और रात को चौकीदारी भी करता है। क्रिश्चियन बेवा औरत की उम्र 35 साल है, मगर जिस्म बड़ा दिलकश और खूबसूरत है। उसके खामन ने उसके नाम 1-2 मकान छोड़े थे, जिनके माहाना किराया पर उनका गुजारा होता है। कर्नल वडीकर ने भी उसका महीना लगा रखा है। इसके अलावा कर्नल वडीकर की शहर में और कोई सोशल लाइफ नहीं है। वो और कहीं नहीं जाता। शेरबाज ने आलमगीर से पूछा, उस क्रिश्चियन औरत का नाम क्या है और कर्नल वडीकर उसके यहाँ किस रोज़ और किस वक्त जाता है? आलमगीर ने जवाब दिया, हफ्ते की रात वो उस क्रिश्चियन औरत के यहाँ ज़रूर जाता है और कभी कभी रात भी वहीं गुजारता है। इसके अलावा किसी शाम को चला जाए तो कुछ कहा नहीं जा सकता। उस औरत का नाम मैडम सूजी है। शेरबाज बोला, आलमगीर भाई क्या तुम्हारा आदमी हमें मैडम सूजी का घर दिखा सकता है? क्यों नहीं, मैं वापस जाकर उसे तुम्हारे पास भेज दूंगा। वो तुम्हें साथ ले जाकर मकान दिखा देगा। मैंने कहा, ये आदमी भरोसे का है क्या? बिल्कुल मेरा ख़ास आदमी है और कश्मीर का ही रहने वाला है।
मेरे सामने ही बंगलोर आया था। वैसे तुम एहतियातन उससे ज़्यादा बात ना करना। खाना खाने के बाद आलमगीर चला गया। तीसरे पैर एक खुले रंग वाला 30-32 साल का दराज कद कश्मीरी आया। ये आलमगीर का कश्मीरी मुलाजिम था और आलमगीर का ख़ास भरोसे का आदमी था। उसने आकर हमें सलाम किया और कहने लगा, सर, मुझे आलमगीर साहब ने भेजा है कि आपको मैडम का घर दिखा लाऊं। शेरबाज ने कहा, तुम्हारा नाम क्या है? अब्दुल्ला सर। ठीक है अब्दुल्ला, तुम बरामदे में थोड़ी देर बैठो, हम अभी चलते हैं। तुम किस चीज़ पर आए हो? अब्दुल्ला ने जवाब दिया, सर मैं बस में बैठकर आया हूँ, बस सीधी आती है, यहाँ से हम भी एक बस में ही जाएंगे। यहाँ मैडम सूजी का मकान है, उसके बिल्कुल सामने बस स्टॉप है। शेरबाज ने कहा, ठीक है, हम तैयार होकर आते हैं। हम ड्राइंग रूम में आकर तैयार होने लगे। मैंने शेरबाज से कहा, ये आदमी ठीक है ना? शेरबाज बोला, मैं कुछ नहीं कह सकता, आलमगीर बिल्कुल ठीक आदमी है और ये उसका ख़ास बंदा है, ज़ाहिर है ये भी ठीक होगा। वैसे इसके आगे हम कोई बात नहीं करेंगे। हमने पतलून बुश शर्ट वगैरह पहनी और अब्दुल्ला के साथ रेस्ट हाउस से चल पड़े। ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये कहानी पसंद आई होगी। तो जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।